दो सवाल। तीन बेटे एक बाप के बाप अपने बच्चों से नफरत करने लग गया। इन सवालों के जवाब के बाद कहानी की तफसील जाने इसी वीडियो में। एक सल्तनत थी जिस सल्तनत में तीन बेटे और उसका एक बाप रहता था। उन्होंने वहाँ पर एक छोटी सी दुकान लगाई हुई थी जिससे उनका अच्छा खासा रोज़गार चल रहा था। वो सब अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश थे। उनका बाप अपने तीनों बेटों से बराबर मोहब्बत करता था। अगर कुछ भी ऐसा हो जाता तो वो तीनों की तसल्ली से बात सुनता और तब फैसला सुनाता। सल्तनत के लोग भी उन तीनों को देख के रश्क करते कि तीनों को कैसा बाप मिला है कि ये कुछ भी कर लें। अपने बाप के सामने मासूम सी शक्ल बना के चले जाएं तो उनका बाप इनको माफ़ कर देता है। एक बार वो तीनों और उनका बाप साथ में आ रहे थे कि अचानक से बहुत तेज़ बारिश हो गई। वो बाज़ार से भागे अपने घर की तरफ। रास्ते में जैसे ही पहुँचे तो बहुत तेज़ बारिश हुई कि उन्हें कहीं पे रुकना पड़ा मजबूरी के तहत। तो उन्होंने देखा कि एक बहुत बड़ी गार थी जिस गार के दो रास्ते थे। दोनों रास्ते बहुत ही बड़े और विशाल थे। इतनी तेज़ बारिश और तूफ़ान होने की वजह से उन्हें कुछ भी समझ ना आई और वो उन्हीं रास्तों की तरफ दौड़ पड़े। बाप दूसरे रास्ते पे चला गया और वो बेटे दूसरे रास्ते पे चले गए। वो जैसे जैसे गार के अंदर दाखिल होते चले गए तो आगे को आए तो देखते हैं कि एक शख्स बैठा हुआ है जिसने कहा कि खुश आमदीद। उस शख्स का कद इतना बड़ा था कि वो तीनों बेटे और उनका बाप उसके सामने छोटी छोटी चींटियां लग रहे थे। वो बहुत डर गए और जैसे ही वापस को भागने लगे तो गार बंद हो गई। तब उस शख्स ने कहा कि मैं तुमसे दो सवाल करूँगा। अगर तुमने मुझे इनका सही सही जवाब दे दिया तो मैं तुम्हें एक तोहफ़ा दूँगा। अगर सही जवाब ना मिला तो तुम्हें एक सज़ा दूँगा। तो वो तीनों बेटे और उनका बाप उसकी इस बात को सुनकर तैयार हो गए वो दो सवाल सुनने के लिए। मगर वो तीनों बेटे अलग रास्ते पे थे और वो बाप अलग रास्ते पे था। वो एक दूसरे को देख और सुन नहीं सकते थे। तब उस शख्स ने कहा कि बताओ, क्या हकीकत में दौलत और माल की ज़्यादा से ज़्यादा कदर है या कुछ भी कदर नहीं है? ये उस शख्स ने सवाल तीनों लड़कों से किया। तो उन तीनों का जवाब यही था कि हकीकत में दौलत ही सब कुछ है। फिर उस शख्स ने उन तीनों से दूसरा सवाल किया कि बताओ,
زندگی کی اصل خوشی کیا ہے اور کہاں ہے اور کس میں مل سکتی ہے؟ تو ان تینوں نے جواب دیا کہ زندگی کی اصل خوشی صرف اور صرف مال اور دولت میں ہے، اور جہاں بھی اور یہ خوشی صرف اور صرف یہیں پہ مل سکتی ہے۔ پھر اس شخص نے ان کے باپ سے یہی دو سوال دہرائے، تو اس کے باپ کا کہنا کچھ یہ تھا کہ زندگی کی اصل خوشی اپنے ان لوگوں کے ساتھ ہے جن کو دیکھ کر ہم خوش ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہماری اولاد، ہم ان کی خوشی میں خوش ہو جاتے ہیں اور ان کی غمی میں غمگین ہو جاتے ہیں۔ اور زندگی کی سب سے اصل خوشی یہ ہے کہ اگر ہم کسی غریب کی مدد کریں گے تو ہمارے دل میں خود بخود ایک ایسی خوشی پیدا ہو جائے گی جس کا ہم ذکر بھی نہیں کر سکتے۔ تب اس شخص نے کہا کہ تم تینوں ناکام ہوئے اور تمہارا باپ کامیاب ہوا۔ تو اس نے ان کے باپ کو ایک تحفہ دیا اور ان تینوں کو کہا کہ اب تم تینوں مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ تب ان تینوں کا باپ بوکھلا اٹھا اور اس کو کہنے لگا کہ ہمارے بچوں کی جان بخش دو، تم نے مجھے ایک تحفہ دیا ہے تو میں تمہیں بدلے میں کہتا ہوں کہ خدارا مجھے یہ تحفہ نہیں چاہیے، بلکہ تم میری ایک خواہش پوری کرو۔ تب اس شخص نے کہا کہ بتاؤ تمہاری کیا خواہش ہے، میں اس خواہش کو ضرور پورا کروں گا۔ تب ان تینوں کے باپ نے کہا کہ میری خواہش یہ ہے کہ تم میرے تینوں بچوں کو صحیح سلامت اس غار سے جانے دو۔ وہ شخص کہنے لگا کہ کچھ اور مانگ لو، میں یہ خواہش تمہاری پوری نہیں کر سکتا۔ تب اس باپ نے کہا کہ تمہارے دیے ہوئے 2 سوالوں کا میں نے صحیح جواب دیا، تو میرا یہ حق بنتا ہے کہ تم میری ایک خواہش کو ہر حال میں پورا کرو۔ تب وہ شخص ان کے باپ کی خواہش پوری کرنے پر مجبور ہو گیا اور وہ باپ بیٹے صحیح سلامت اس غار سے روانہ ہو گئے۔ تب وہ شخص کہنے لگ گیا کہ تمہاری عقل مندی کو میرا سلام ہے۔